अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि अल्लाह के फजल और करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे, जामी रहें, खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अमीन सुम अमीन। वीडियो तो मेरी इस चैनल पे कोई और अपलोड करनी थी, लेकिन मेरी बहुत प्यारी बहनों ने मुझसे रिक्वेस्ट की थी कि आपने 2-3 वीडियो इसी टॉपिक पे बनानी है। तो मेरे दूसरे चैनल पर भी इसी टॉपिक पे वीडियो अपलोड हो चुकी है, नहीं मतलब कि होगी तकरीबन रात के 10:30 बजे या 11:30 बजे तक होगी अपलोड। आप लोगों ने उस चैनल का भी विज़िट करना है और इस चैनल पे भी आप लोगों ने वीडियो एंड तक वॉच करनी है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक करें, शेयर और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पर लाजमी प्रेस कर दें। तो आज साबरा ने अपना बोरिया बिस्तरा गोल करके किसी और शिकार की तलाश में जावेद के घर को छोड़ दिया, क्योंकि लोग यही कहते हैं कि ये माँ नहीं है बल्कि एक डैन है। इस डैन ने अपने 3 बच्चों को, अल्लाह न करे लेकिन एक कहावत है कि खाया है, और अब ये औरत किसी और शिकार में मारी मारी फिर रही है। अब इन्होंने जो ड्रामा रचाया हुआ है, जो झूठ ये बोल रहे हैं ना, इन छोटी मोटी आंखों वाले उस राक्षस, उस कोबरा सांप को बिल्कुल भी शर्म हया नहीं है। देखें, एक हमारे अपने ख़ानदान होता है, हमारा अपने विलेज होता है, जहाँ हम जिस भी सोसाइटी में रहते हों वहाँ पे हमारी एक पहचान होती है। जब हम खुद ही अपने इमेज को ख़राब करेंगे, अपनी पहचान को हम मिटाएंगे, लोगों को हंसने का मौका देंगे, बातें करने का मौका देंगे, वही कहावत है कि आप बैल मुझे मार, तो लोग तो बातें करेंगे ना। लोग तो कभी अच्छे को अच्छा भी नहीं कहते और बुरे को तो बुरा हर कोई कहता है। तो जिस हम जगह रहते हैं उन लोगों की नज़रों में भी अपने आप को गिराना एक किस्म का ये जलील लोगों का काम है। जो लोग जलील होते हैं, जिनकी नज़र में नहीं किसी गैर की इज़्ज़त होती है, न ही किसी अपने की इज़्ज़त होती है, और न ही वो अपनी इज़्ज़त की परवाह करते हैं। ये दोनों आजकल, ये बुढ़ी और बुढ़ा, ये जोटा और जोटी, इन्होंने तो आजकल हद ही ख़त्म कर दी है, क्योंकि ये इस तरह की यहाँ पर दिखाए जा रहे हैं कहानियाँ जो लोगों को बहुत ही पहले की पता है, जो लोग इस हकीकत से बखूबी वाकिफ़ हैं। अब देखें कि इस औरत ने बच्चों को छोड़ा, अपने शोहर को छोड़ा, जिसकी अभी भी ये बीवी है, अभी भी ये नदीम भाई की बीवी है। आज वो छोटी मोटी आंखों वाला वो कोबरा सांप जो है ना, वो माफ़ी मांग रहा था। लेकिन बहरहाल मैं कोबरा सांप को ये कहना चाहती हूँ, वो मेरी वीडियो को देखता है तो उसको बहुत ज़्यादा आग लगती है। मैं उसको ये कहना चाहती हूँ कि माफ़ी मांगनी है आप लोगों ने तो ये ना करो कि सिर्फ यहाँ पर सोशल मीडिया पे आके आप लोग करो कि हमने तो अपना पलड़ा साफ कर लिया, हमने तो जो गुनाह किया था हमने तो सरिया माफ़ी मांग ली है। इस तरह से माफ़ी तुम लोगों को मर कर भी नहीं मिल सकती, मर कर भी नहीं मिल सकती, क्योंकि जो तुम लोगों ने करतूत किए थे, जो एक शोहर की बीवी को भगाया था, उस शोहर के निकाह में होते हुए उस औरत के साथ आज तक तू मुंह काला कर रहा है, एक नजायज़ रिश्ते को लेकर तू आगे चल रहा है और बहुत ही हट दर्मी से तू इस रिश्ते को हलाल करने की कोशिश कर रहा है। लेकिन वही तुम्हारे मुंह पे लानतें और जूतों की सूरत में जवाब मिल रहा है कि कल भी तुम्हारा रिश्ता हराम था, आज भी तुम्हारा रिश्ता हराम है और मरते दम तक हराम ही रहेगा जब तक तू इस रिश्ते को हलाल नहीं करता। देखिए प्यारे बहन भाइयों, मेरे मोहतरम बहन भाइयों, मैं आप लोगों से हमेशा कहती हूँ कि मेरी कोई ज़ाती दुश्मनी इनसे नहीं है। जो भी दुश्मनी है ना, इनके रिश्ते को लेकर है, अपने मज़हब को लेकर है, उन बच्चों को लेकर है। अगर ये माफ़ी मांगता है, ये समझते हैं ना कि माफ़ी मांगने वाले से माफ़ करने वाला बड़ा होता है। आप ये करें कि माफ़ी मांगनी है ना, अपना इमेज आप लोगों ने ठीक करना है ना, आप लोगों ने इस दुनिया को मुंह दिखाना है ना। अल्लाह पाक तो कहते हैं कि हकूक़ अल्लाह से पहले हकूक़ल बाद है, पहले मेरी बंदों से माफ़ी मांगो, इसके बाद मुझसे माफ़ी मांगने का सोचना। तो मैं इस सांड को ये मशवरा देना चाहूँगी, इस चुन्नी मुन्नी आँखों वाले छोटे से कोबरा सांप तो बड़ा है नहीं है, लेकिन छोटा मोटा हाथी है ना, क्योंकि इसका पेट इतना है ना कि हार्ट पकड़ गया, सब रिश्तों को ये सालम निकल गया। इस छोटे मोटे हाथी से मैं इतना कहना चाहती हूँ कि छोटे मोटे हाथी, तूने माफ़ी मांगी, तूने अपना नाम किया कि जी जावेद, सांड ने माफ़ी मांगनी, एक जानी मर्द ने माफ़ी मांग ली, लेकिन अगर माफ़ी मांगनी है ना तो ज़रा दलेरी का काम कर, इस तरह तुझे कोई माफ़ नहीं करेगा। तुम चुप करके चला जा। नसीमा आंटी, शकूर अंकल और
ان دونوں میاں بیوی سے زیادہ ہے۔ تو ندیم بھائی کے جا کے پاؤں پڑ، تو ہاتھ جوڑ کے اس معصوم انسان سے معافی مانگ۔ کس طرح تو نے کیا کہ اس کی بیوی کو بھگایا، اپنا A to Z سارا گناہ قبول کر، بول کہ میں نے غلط کیا تھا، میرے پاس کوئی نکاح کا پروف نہیں ہے۔ جب تک ندیم تو اپنی بیوی کو طلاق نہیں دے گا تب تک میں صابرہ کے ساتھ نکاح مر کر بھی نہیں کر سکتا ہوں۔ اگر دنیا سے پاک و صاف جانا چاہتے ہو، اگر اپنے اوپر سے یہ والا لیبل اتارنا چاہتے ہو، معافی مانگ ندیم بھائی سے، ندیم بھائی سے منہ سے طلاق کہلوا اپنی بانجی کو۔ جب ندیم بھائی اپنے منہ سے طلاق اس کو دے گا، اس کے بعد وہ عدت پوری کرے گی، اور عدت پوری کرنے کے بعد دوبارہ تم سے نکاح کرے گی۔ اس نکاح کو معاشرہ بھی قبول کرے گا اور ہمارا مذہب بھی قبول کرے گا، کیونکہ جس نکاح میں آپ لوگ رہ رہے ہو نا، اس کو زنا کہا جاتا ہے، ہرگز اس کو نکاح کا نام نہیں دیا جاتا ہے۔ آج دیکھ، چاہے تم لوگ مذاق ہی کر رہے ہو، چاہے تم لوگ جھوٹ کی لوگوں کو بتا رہے ہو، لیکن ایک قسم کا مخافات عمل کا سامنا کر رہے ہو، کیونکہ لوگ یہی کہتے ہیں نا کہ صابرہ نے جس کوبرا سام کی وجہ سے اپنے بچے چھوڑے، جن بچوں کے منہ سے نوالا چھین کر اس ہاتھی کے منہ میں ڈالتی ہے نا، آج وہی اس کو تگنی کا ناچ نچا رہا ہے۔ کس وجہ سے؟ کیونکہ یہ سراسر ڈرامہ ہے لوگوں سے پیسے نکلوانے کا۔ لیکن بہرحال جگ انسائی تو ہو رہی ہے نا، صابرہ پہ اور اس پہ انگلیاں تو اٹھ رہی ہیں لوگوں کی۔ لوگ یہ تو کہہ رہے ہیں نا کہ وہ صابرہ جو بچے چھوڑ کے آئی تھی، جس نے اپنے بچوں پہ اس سانڈ کو ترجیح دی، آج وہی اس کو معاشرے میں ذلیل کر رہا ہے۔ آج اسی کی ماں صابرہ کو ایک بگوڑی عورت ہونے کا نام دے رہی ہے۔ 1,28,000 سبسکرائبر چینل والی صابرہ کے پاس آج گھر بنانے کے لیے پیسے نہیں ہیں۔ کیوں لوگوں کے سامنے گڑگڑا رہے ہو؟ کیوں رو رہے ہو؟ اپنے اللہ سے مانگو، سچے دل سے اللہ سے معافی مانگو، ان سادہ لوگ انسان سے معافی مانگو، ان ساس اور سسر سے معافی مانگو جن کو دھوکہ دے کر آئی تھی، ان بچوں سے معافی مانگ جن بچوں کو تو لاوارث چھوڑ آئی تھی۔ جب وہ بچے تمہیں معاف نہیں کریں گے نا، تب تک تمہارا خدا بھی معاف نہیں کرے گا، تب تک تمہیں کوئی بھیک بھی نہیں ملے گی۔ کہاں گے پیسے؟ کیا یہ سارے کھا گیا؟ کیا کوبرا سام کے منہ میں چلے گی صابرہ؟ وہ صابرہ ہے جو اپنے دانتوں کا علاج بھی نہیں کروا سکتی ہے، جو ٹیڑھے میڑھے دانت لے کر لوگوں کے سامنے آ رہی ہے کہ پلیز میرے ٹیڑھے دانت پہ بھی آپ لوگ ترس کھا لو نا، اس میری ٹوٹے ہوئے دانت پہ ترس کھاؤ، ان میرے ٹیڑھے پاؤں پہ ترس کھاؤ، میری ٹیڑھی ٹانگوں پہ ترس کھاؤ، جو آٹا گندے ہوئے بھی ٹیڑھی کی ٹیڑھی ہی رہتی ہیں، اور اس کا حدود اربا وہ زہر کر رہی ہوتی ہیں، اور لوگوں کے سامنے رو رو کر یہ کہتی ہے نصیب میرے لکھے رب نے کچی پینسل نہ، اور اتنی بڑی تمہیں ریزر مل گئی اور اس نے تمہارا نصیب مٹا دیا۔ صابرہ، اس کوبرا سانپ نے تمہارا نصیب مٹا دیا، کیونکہ وہ ریزر ہے نا جس نے سارا کچھ اریز کر دیا تمہاری لائف سے، خوشیاں، تمہارا جینے کا سہارا، تمہارے بچے، سب کچھ تیس نیس اس سونامی طوفان نے کر دیا۔ اب جتنی بھی تو روئے گی، جتنا بھی کرلائے گی، جتنے بھی ساس کو بدنام کرے گی، اس کو اپنی نانی کو، اب میں اس نانی کا آپ لوگوں کو بتاؤں کہ یہ نانی وہ ہے جس نے بچوں کو قرآن پاک پڑھایا ہے، لیکن ڈرامے میں واہ، صابرہ اور جاوید کو بھی پیچھے چھوڑ کے یہ مائی جا رہی ہے، یہ مائی کبھی ادھر ہوتی ہے، کبھی بطخ کے چلی جاتی ہے اپنی بیٹی کے گھر۔ جب ان سب لوگوں کا پیٹ بھر جاتا ہے نا، تو یہ واپس آ کے پھر وہی ڈرامہ کرتے ہیں۔ جب کوئی مل جاتا ہے نا ان کو صدقہ خیرات، تب